परफेक्ट कमर्शियल हलवाई जैसे समोसे घर में बनाना है इतना आसान कि रह जाएंगे आप हैरान। इतने क्रिस्पी, क्रंची, जायके से भरपूर और मज़ेदार समोसे बनेंगे और जिसका फर्स्ट बाइट करवा देगा आपकी फैमिली को बाहर के समोसों का बाइकआउट। तो इस रमज़ान बाहर के अनहाइजीनिक समोसों को बाहर करें और फैमिली के लिए अपने हाथों से खुद ज़बरदस्त समोसे तैयार करें। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कुकिंग नाज के साथ और मैं हूं आपकी होस्ट एंड फ्रेंड शेफ नाज। फ्रेंड्स, आज हम आलू के समोसे बनाएंगे बिल्कुल हलवाई स्टाइल में, वो भी हाइजीनिक तरीके से घर पर। इसके लिए आपने सबसे पहले 4 से 5 आलू को अच्छी तरह से बॉईल करके पील ऑफ कर लेना है। अब हमने इसका मसाला तैयार करना है। मैंने यहाँ एक पैन लिया है, इसमें शामिल किया है 2 से 3 चम्मच कुकिंग ऑयल। आपने ऑयल ज़्यादा बिल्कुल नहीं लेना है वरना मसाला बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएगा। हाफ टी स्पून जीरा और 2 पिंच हमने अजवाइन को यहाँ पर रोस्ट कर लेना है अच्छी तरह से, लेकिन इन्हें जलाना बिल्कुल भी नहीं है, बस फ्राई करना है। जब ये फ्राई हो जाए तो हम इसमें शामिल कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टीस्पून और इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। हमने इसे खूबसूरत से गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है अच्छी तरह से। जब ये भी फ्राई हो जाए फिर हम इसमें शामिल कर देंगे प्याज। मैंने यहाँ हाफ प्याज शामिल की है, बारीक चॉप हुई हुई। आपने प्याज बहुत ज़्यादा शामिल नहीं करनी है। 2 अदद हरी मिर्चें शामिल की हैं मैंने, ये कम तेज़ वाली हैं। आपको अगर तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप तेज़ वाली भी ले सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें शामिल कर देंगे आलू जो हमने बॉईल करके रखे हैं। आलू की क्वांटिटी आप अब समोसों के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं जितने आपने बनाने हैं। आलू को हमने इस तरह से मैशर की मदद से मैश कर लेना है। जब आलू मैश हो जाए फिर इसमें स्पाइसेस शामिल करेंगे। हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून कुटी मिर्च और 1/4 टीस्पून ज़ीरा पाउडर शामिल करेंगे। हाफ टी स्पून शामिल करेंगे यहाँ मोटा कुटा धनिया, या आपने हल्का सा क्रश करके शामिल करना है। 1/4 टीस्पून शामिल करेंगे हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून शामिल करेंगे आमचूर पाउडर या फिर चाट मसाला जो आपके पास मौजूद हो। इन सारे मसालों को आलू के साथ मिक्स करते हुए अच्छी तरह से हमने फ्राई कर लेना है इसे, ताकि मसालों का कच्चापन भी ख़त्म हो जाए और ये सारे मसाले जो हैं आलू पे अच्छी तरह से कोट हो जाएं या आपस में मिक्स हो जाएं। ये देखें इस तरह से। इसे मज़ीद 1 से 1.5 मिनट तक पकाएंगे अच्छी तरह से। उसके बाद हमने इस फ्लेम ऑफ कर देना है और इसे ठंडा कर लेना है। जब तक मसाला ठंडा हो रहा है हम यहाँ डो तैयार कर लेंगे। यहाँ मैंने 3 कप मैदा लिया है, यानी ये वज़न में देखें तो ये आधा किलो है, यानी 500 ग्राम। इसमें मैंने 1 टीस्पून नमक, 1/4 टीस्पून कलौंजी और 2 पिंच मैंने इसमें अजवाइन शामिल किया है और 4 से 5 चम्मच हम इसमें घी शामिल करेंगे ताकि समोसे जो हैं वो बहुत ही खस्ता करारे बने, मज़ेदार से। अब हमने इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। घी और बाकी चीज़ों को आपने आटे में इतनी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है कि ये कंबाइन हो जाए और जब ये इस तरह से आप मुट्ठी बनाएं तो ये आटे मुट्ठी की शक्ल में हो जाएं। इस तरह आपने मिक्स करना है। उसके बाद आपने इसमें ग्रेजुअली पानी ऐड करते जाना है, थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करते जाएंगे और इसका एक सख्त सा हम डो तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, आपने इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि डो जो है वो पूरी की तरह नरम नहीं होना चाहिए, बल्कि समोसे का जो डो है वो थोड़ा सा हार्ड होता है, क्योंकि जब हम इसे स्टे देंगे तो थोड़ा सा मज़ीद सॉफ्ट हो जाएगा। बिल्कुल परफेक्ट आटा हमने गूंद लिया। अब हम इसको 15 से 20 मिनट का रेस्ट देंगे ताकि अच्छी तरह से ये सेट हो जाए। इतनी देर में हम यहाँ पर चटनी तैयार कर लेंगे, मज़ेदार सी खट्टी तीखी बहुत ही ज़बरदस्त सी चटनी। इसके लिए मैंने यहाँ धनिया, पुदीना, हरी मिर्चें, ज़ीरा और लहसुन की कुछ कलियाँ ली हैं। फ्रेंड्स, आप जब भी चटनी बनाएं और उसमें धनिया का इस्तेमाल करें तो हरा धनिया की जो ये डंडी होती है ये आपने लाजमी लेनी है, ये इससे थिकनेस पैदा होती है चटनी में। अब हमने इन सारी चीज़ों को किसी भी ब्लेंडर जार, मिक्सी जार में शामिल कर देना है और इसके साथ ही मैं इसमें शामिल करूँगी हाफ टी स्पून नमक और 2 टेबल स्पून शामिल करूँगी दही। ये चटनी के जायके को 4 चांद लगा देती है। हमने इसमें पानी वगैरह शामिल नहीं करना है, इसे इसी तरह ब्लेंड कर लेना है। फ्रेंड्स, आप ये चटनी ज़्यादा मिकदार में बनाकर पूरे महीने के लिए सेव कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त और टेस्टी चटनी बनके तैयार होती है। देखें कितनी ज़बरदस्त सी थिक सी चटनी बनी है। फ्रेंड्स, इतनी देर में हमारा डो भी अच्छी तरह से सेट हो चुका है। देखें ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है, लेकिन इससे ज़्यादा आपने सॉफ्ट बिल्कुल नहीं रखना है वरना समोसे जो हैं बिल्कुल अच्छे नहीं बनेंगे। अब हमने इन डो को जो है वो 2 हिस्सों में डिवाइड कर लेना है। एक हिस्सा फ़िलहाल इसी में रहने देंगे और इसे कवर लगा देंगे ताकि ये खुश्क ना हो, और दूसरे डो से हम यहाँ छोटे छोटे से पेड़े तैयार कर लेंगे। पेड़े आपने सेम साइज़ के रखने हैं ताकि आपके जो समोसे हैं वो सेम साइज़ के बने, बड़े या छोटे ना बने। हमने जो डो तैयार किया है मैदे का, उससे कम आपके 11 से 12 पेड़े बनकर तैयार हो जाएंगे। तो देखें आपने इस साइज़ के पेड़े तैयार करने हैं, ये ना ही बहुत बड़े हैं और ना ही बहुत छोटे हैं। आपने इसी साइज़ के सारे पेड़े बनाकर तैयार कर लेने हैं। ये देखें इस तरह से आप सारे पेड़े एक साथ बना लेंगे तो आपको समोसे बनाने में आसानी होगी। ये देखें हमने इस तरह से पेड़े तैयार कर लिए हैं। अब हम एक एक पेड़े लेते जाएंगे और इसको बेलते जाएंगे।
آپ نے پیڑے بیلتے وقت خیال رکھنا ہے کہ اس کا سائز سیم ہونا چاہیے تاکہ آپ کے جو سموسے ہیں وہ سیم سائز میں بنے۔ اب ہم نے اسے بیلنا ہے لیکن گلائی میں نہیں، اس طرح سے آپ نے لمبائی میں بیلنا ہے۔ آپ دیکھیں اس طرح سے میں بیل رہی ہوں، یہ گول بالکل نہیں ہے، یہ لمبے شیپ میں ہے، آپ نے بھی ایز اٹ از بیلنا ہے۔ ایک اور میں آپ کو بیل کر دکھا دوں تاکہ آپ کو کوئی کنفیوژن نہ رہے۔ اسے آپ نے راؤنڈ راؤنڈ گھمانا ہے، لیکن جب آپ نے اسے بڑا کرنا ہے تو وہ لمبائی کی شیپ میں اس طرح سے بڑا کرنا ہے۔ بہت پتلا بھی نہیں ہونا چاہیے اور گول بھی نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیں اس طرح سے ہم نے لمبے شیپ میں لینا ہے جس طرح باہر حلوائی بناتے ہیں۔ اب ہم نے بیچ میں سے ایک کٹ لگانا ہے، ان دونوں کو سیم سائز میں کٹ کرنا ہے۔ ہاف میں ہم پانی لگائیں گے اس طرح سے، اس کے بعد ہم نے اس کو اٹھا کر اس طرح سے فولڈ کرنا ہے کہ پانی والا حصہ اوپر کی طرف آئے اور یہ چپک جائے نیچے والے حصے پہ۔ اب اس کو ہم اچھی طرح سے پریس کر دیں گے تاکہ یہ بالکل فرائی کرتے وقت کھلے نہ۔ اچھی طرح سے آپ نے اسے پریس کر دینا ہے۔ پھر اوپر والا جو حصہ ہے یہاں پر ہم پانی لگا دیں گے، آپ چاہیں تو پورے راؤنڈ میں لگا دیں یا پھر ہاف میں لگا دیں۔ یہ ایک کون کی شکل میں بن گیا ہے، ہمیں اس طرح سے کون بنانا ہے۔ اس میں ہم نے فلنگ شامل کرنی ہے، میں نے یہاں 2 چمچ بھر کے شامل کیا ہے۔ اب اسے اس طرح سے ہم فولڈ کر دیں گے اور اسے بھی پریس کر دیں گے تاکہ یہ اچھی طرح سے چپک جائے، سیٹ ہو جائے اس طرح سے، اور فرائی کرتے وقت یہ بالکل نہ کھلے۔ آپ نے اسے اتنی اچھی طرح سے پریس کرنا ہے، پانی آپ نے ضرور لگانا ہے تاکہ یہ اچھی طرح سے چپک جائیں۔ اب پھر سے میں آپ کو دکھا رہی ہوں کہ اس طرح ہم نے ہاف میں جو ہے یہ ڈی شیپ بن چکا ہے، ڈی شیپ کے نیچے والے حصے میں جو ہے ہم نے ہاف میں پانی لگانا ہے اور پھر پانی والا حصہ اوپر رکھتے ہوئے اسے فولڈ کر دینا ہے اور اسے اچھی طرح سے پریس کر دینا ہے۔ اوپر جو کون کی شیپ ہے وہاں میں نے ہلکا سا پانی لگا دیا ہے۔ پانی آپ نے بہت زیادہ بالکل نہیں لگانا ہے ورنہ یہ پھر بھی نہیں چپکیں گے۔ اس کے بعد آپ نے اس میں فلنگ شامل کرنی ہے 2 چمچ بھر کر تاکہ آپ کو سموسے کا پورا ذائقہ مل سکے۔ اب ہم نے اس طرح سے اسے فولڈ کر دینا ہے، اسے چپکا دینا ہے اور اچھی طرح سے ہم اسے انگلیوں کی مدد سے پریس کر دیں گے تاکہ اچھی طرح سے چپک جائے اور فرائی کرتے وقت بالکل نہ کھلے۔ اسی طرح ہم سارے سموسے بنا کر تیار کر لیں گے۔ پہلے آپ نے سارے تیار کر لینا ہے، پھر فرائی کرنا ہے۔ فرائی کرنے کے لیے آپ نے آئل کو بالکل لائٹ سا گرم کرنا ہے۔ آپ اس کے ببلز دیکھ رہے ہوں گے کہ ہم نے کتنا لائٹ سا آئل گرم کیا ہے۔ آپ اگر زیادہ تیز آئل گرم کر دیں گے تو سموسے ڈالتے ہی اس میں کلر آ جائے گا اور یہ اندر سے کچے رہ جائیں گے۔ تو آپ نے بالکل لائٹ گرم کرنا ہے اور اس میں شامل کر دینا ہے۔ آپ نے اس کو اوور کراؤڈ بالکل نہیں کرنا ہے اور 5 سے 7 منٹ تک آپ نے اس کو بالکل نہیں چھیڑنا ہے۔ جب 5 سے 7 منٹ ہو جائے اور یہ اس طرح سے سموسے اوپر آ جائیں پھر آپ نے اس کی سائڈ چینج کرنا ہے اور پھر اسے روٹیٹ کرتے ہوئے، الٹتے پلٹتے ہوئے، گھماتے ہوئے آپ نے اسے خوبصورت سے گولڈن کلر میں فرائی کر لینا ہے۔ فلیم آپ نے لو رکھنا ہے، سموسے کو آپ نے لو فلیم پہ فرائی کرنا ہے۔ فرائی کرتے وقت بالکل بھی آپ نے فلیم کو میڈیم یا ہائی نہیں کرنا ہے ورنہ آپ کے سموسے خراب ہو جائیں گے۔ جب سموسے اچھی طرح سے فرائی ہو جائیں گے، ان پہ کلر آ جائے گا، نکالنے سے 2 منٹ پہلے ہم فلیم کو میڈیم کر دیں گے تاکہ اس نے جو آئل ایبزارب کیا ہے وہ اچھی طرح سے نکل جائے۔ اس کے بعد ہم کسی بھی اسٹرینر میں اسے اچھی طرح سے اسٹرین کر کے نکال لیں گے۔ آپ نے اسے فرائی کرتے وقت چھوڑنا بالکل نہیں ہے، اسے مسلسل روٹیٹ کرتے جانا ہے تاکہ بالکل سیم کلر آئے سموسوں پہ، ایک جیسے کلر آئے آگے پیچھے، کہیں زیادہ کہیں کم بالکل بھی نہ ہو۔ تو دیکھیں کتنا خوبصورت سا گولڈن کلر آ چکا ہے ماشاءاللہ سے، الحمدللہ بہت ہی حسین سموسے ہمارے فرائی ہو چکے ہیں، حلوائی سے بھی کہیں زیادہ بہتر، مکمل ہائیجینک طریقے سے۔ تو یہ بالکل بھی مشکل نہیں ہے، آپ بآسانی گھر میں اپنی فیملی کے لیے یہ بنا سکتے ہیں اور ان کو ان ہائیجینک فوڈ سے بچا سکتے ہیں۔ تو فرینڈز اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اسے ضرور لائک کر دیا کریں، میری ویڈیو کو اپنے فرینڈز اینڈ فیملی میں شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہ خستہ کرارے سموسے کی ریسیپی دیکھ کر ابھی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ تو شام کی چائے ہو یا رمضان کی افطاری، تو ہر اوکیجن کو خاص بنائیں اس ریسیپی کے ساتھ۔ تو اسے ضرور ٹرائی کریں، انجوائے کریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔